अस्सलाम वालेकुम। कल एक बहन ने सवाल किया था कि आपने ये इल्म कहाँ से हासिल किया। तो मैंने उनसे कहा था कि ये जवाब मैंने दिया कि मैंने कुरान से किया, लेकिन मैं ज़रा तफसील बता दूँ। ये पिछले 16-17 साल से हमारी यही कोशिश है। इसकी वजह कुरान की एक आयत बनी थी, और उससे पहले मैंने डॉक्टर परवेज़ हूद भाई का PTV पे एक प्रोग्राम देखा था, मैटर एंटी मैटर। फिर उसमें उन्होंने बताया कि कैसे इलेक्ट्रॉन को तोड़ के 3 हिस्सों में तकसीम किया गया, यानी ज़रा फर्दर भी जैसे हम समझते थे कि इलेक्ट्रॉन सबसे छोटा ज़रा है, लेकिन उन्होंने बताया कि नहीं, ये भी अब टूट सकता है। तो उन्होंने बताया कि ये जो इलेक्ट्रॉन टूटा है ये फिर भी इसको तोड़ने की कोशिश है। तो एक दफ़ा काशिफ साहब के साथ बैठा हुआ था, तो उन्होंने यूट्यूब पे कुरान पाक की तिलावत लगाई, और उसमें एक आयत आई, और अल्लाह जानता है जो कुछ ज़र्रे के ऊपर है और जो कुछ ज़र्रे के नीचे है। तो चूँकि मैं डॉक्टर परवेज़ हूद भाई का प्रोग्राम देख चुका था, तो मैं एकदम शॉक रह गया कि इतनी ज़बरदस्त आयत। तो उसके बाद मुझे हुआ कि कुरान पढ़ना चाहिए। फिर मैंने कई दफ़ा बातर्जुमा कुरान पढ़ा, लेकिन कोई तफसीर नहीं पढ़ी, क्योंकि जब ये आयत पढ़ी कि और इस कुरान को समझने के लिए हमने आसान कर दिया है, तो कोई है कि सोचे समझे। तो फिर मैंने अपने जहन से सारे नज़रियात डिलीट करके कुरान पढ़ना शुरू किया, कुरान को समझना शुरू किया। तो कुरान में 2 किस्म की आयत हैं, एक वाज़ेह अहकामात हैं और एक मुतशाबिहात हैं। और मुतशाबिहात के बारे में कहा गया है कि ये इल्म की आयतें, इल्म वालों के लिए हैं। तो डॉक्टर अतर मेरे दोस्त, और डॉक्टर काशिफ और मलक कामरान हर एक ने अपनी अपनी फील्ड में हमने काम किया, और आहिस्ता आहिस्ता इस कंक्लूजन पर पहुंचते रहे। डॉक्टर अतर DNA वगैरह, इंसानी जिस्म के बारे में मालूमात और ये सारे डॉक्टर अतर करते थे, और काशिफ साहब को कंप्यूटर के बारे में ज़्यादा था। तो वो हार्प के बारे में उन्होंने मालूमात दी, और जो एक लाइन सीधी मक्का से यानी खाने काबा से जब उसने एक ड्रा की वाशिंगटन में, जो जहाँ पे ऑब्लिस्टिक लगा हुआ है वाइट हाउस के बाहर, तो तीनों पैरामिड उसकी लाइन में आ रहे थे। इसी तरह काशिफ साहब ने माचू पिचू और स्टोन हेंज, कैरोल कैसल भी उनके ही दरियाफ्त शुदा है, और ईस्टर आइलैंड। और फिर काशिफ साहब ने ही ये नास्का लाइन में जो उसका जो पूरा उन्होंने तरतीब दिया था, वो वहाँ से उसने वो तहकीक निकाली और मुझे दिखाई, तो जिससे मैं ये समझा कि अगर ये ज़मीनी की महवरी गर्दिश तब्दील करना चाहते हैं, तो इनके अगले जो 2 पोल होंगे, एक नास्का होगा और एक ये चीन के पास जो है ताइवान, वियतनाम वगैरह, ये जो 4 मुल्क हैं, यहाँ पे दूसरा पोल आना था। तो ये काशिफ साहब की कंट्रीब्यूशन है। और मलक कामरान साहब तो खैर वो तो बहुत ही आलिम इंसान है, उनकी कंट्रीब्यूशन की क्या बताऊँ आपको, वो बहुत एडवांस में वो उनकी कंट्रीब्यूशन है। तो बस इस तरह हम करते करते फिर इस कंक्लूजन पे पहुँचे। फिर मलक कामरान साहब ने, ये सारा कुछ हो गया था, लेकिन फिर ये लिंक आपस में जोड़ नहीं थे रहे, यानी कोई यानी वो स्ट्रीम लाइन नहीं थी, और वो एक लड़ी में परोए नहीं जा रहे थे। तो शेख इमरान नज़र हुसैन की एक वीडियो फिर कामरान साहब ने मेरे साथ शेयर की, जिसमें सूरह स्वाद की 34-35 आयत की उन्होंने अपने एक अलग अंदाज में उन्होंने उसकी बयान किया, और जब हमने अपने सारे इल्म को उसके साथ मरबूत किया, तो वो सारा इल्म हमारा एक लड़ी में परोया गया। तो वो आयत है कि और हमने सुलेमान के तख्त पे एक जिस्म डाला, और सुलेमान ने रुजू किया और कहा, है मेरे रब मुझे माफ़ कर दे, और मेरी जैसी सल्तनत किसी को न देना। तो जब हम इस आयत को हमने मरबूत किया, तो सारे एक स्ट्रीम लाइन सारा कुछ हो गया। तो असल में कुरान तो निशानियों की किताब है,
یہ تو ہمیں بہت دور کسی نشانی ایک دکھاتی ہے، دور ایک پہاڑ پہ ایک دیا جل رہا ہے، اس تک جانا ہے۔ تو اب اس تک ہم کیسے جاتے ہیں؟ اڑ کے جاتے ہیں، ہمارا کام ہے۔ تیر کے جاتے ہیں، ہمارا کام ہے۔ بھاگ کے جاتے ہیں، راستے میں سمندر بھی ہے، راستے میں دریا بھی ہے، راستے میں صحرا بھی ہے، جنگل بھی ہے، اور کھڈے نالے بھی ہیں۔ تو ہم نے اس جگہ تک پہنچنا ہے۔ تو قرآن میں ہمیں بہت ساری نشانیاں دی گئی ہیں، ہم اس نشانی کو نظر میں رکھ کے پھر دنیاوی علوم کے حساب سے اس کی کرتے ہیں، تحقیق کرتے ہیں۔ تو جو اس کے ساتھ مطابقت کرتا ہے اس کو رکھ لیتے ہیں، جو نہیں مطابقت کرتا اس کو ہٹا دیتے ہیں۔ تو اس کے لیے پھر ہمیں آرکیالوجی بھی پڑھنا پڑی، بہت زیادہ آرکیالوجی میں کرنا پڑا کام۔ اسی لیے یہ جو میں مندروں وغیرہ کا ذکر کرتا ہوں تو یہ اسی سلسلے میں ہے۔ ہاں، ایک 2009-10 کی بات ہے کہ میں نے ایک مقالہ پڑھا تھا، تو اس میں یہ تھا کہ چین کو تبت چونکہ اب چین کا علاقہ ہے، تو تبت کا دارالخلافہ لہاسا ہے، اس کے ایک مندر میں سے ایک کتاب ملی تھی، اور کتاب تقریباً 2000 سال سے زیادہ پرانی تھی، 2200-2300 سال پرانی تھی۔ تو وہ پرانی سنسکرت میں لکھی ہوئی تھی۔ خیر وہ انڈیا کے ایک پروفیسر کے پاس لایا، اس نے ترجمہ کیا، اور یہ ان 11-12 کوئی کہتے ہیں 11، کوئی کہتے ہیں 12، کوئی کہتے ہیں 9 کتابیں تھیں جو اشوک اعظم نے لکھوائی تھی۔ اور پھر جب اس نے وہ پڑھی تو وہ ڈر گیا، اور یہ اس قدر اس میں علم تھا کہ وہ چونکہ انسان دوست آدمی تھا تو وہ ڈر گیا، اور اس نے ان سے کام نہیں لیا۔ تو ان میں یہ ایک کتاب لہاسا کے مندر میں تھی۔ پھر چین نے باقاعدہ اپنا اعلان کیا کہ میں نے اپنے جو اسپیس ہے، اسپیس ٹیکنالوجی میں اس کتاب سے مدد لی، تو اس کے بعد پھر ساری دنیا کا رجحان ایک دم ہندو مائتھالوجی کی طرف ہو گیا، ہندو ٹیکسٹ کی طرف ہو گیا۔ لیکن ہندو ٹیکسٹ کی اس سے پہلے ہٹلر بہت کام کرتا رہا۔ اب ہٹلر تو وہ ایلومنائٹی تھا کہ جو اس کو سارا پتہ تھا، لیکن ان کو نتائج کا ان کو پتہ، ان کے پاس وہ ٹول نہیں تھے، وہ ٹیکنالوجی نہیں تھے کہ اس حد تک پہنچ سکیں۔ یعنی میں مثال آپ کو دیتا ہوں کہ جیسے کمپیوٹر کا جو ڈیزائن ہے یہ 1830 میں بن گیا تھا، لیکن 1940 تک ٹیکنالوجی نہیں تھی کہ اس کو بنا سکیں۔ یا جیسے آئی فون کا لے لیں، ابھی ریسنٹ ہی بات ہے کہ اس کا سافٹ ویئر تو بن گیا تھا، لیکن سافٹ ویئر کس موبائل میں اس سافٹ ویئر کو ایڈ کریں ڈالیں وہ ٹیکنالوجی نہیں تھی۔ تو ابھی ان کے پاس، ان ایلومنائٹیز کے پاس اپنا وہ سارا ڈیٹا محفوظ ہے، اپنے نتائج محفوظ ہیں، لیکن ان کے پاس وہ ٹیکنالوجی نہیں ہے کہ جس کے ذریعے یہ اس کو حاصل کر سکیں، اس تک پہنچ سکیں۔ تو مندروں میں بہت زیادہ علم ہے۔ تو بس یہ ہے میرے علم، اور ہاں نام میرا حشمت علی ہے اور صحابی سے تعلق ہے، بس ہم سا بندہ ہوں۔ سن 85 سے سن 2016 تک بے تحاشا پڑھا، اتنا پڑھا کہ کریزی ہو گیا تھا، خپتی تھا پڑھائی کا۔ 2016 کے بعد نہیں پڑھ سکا، اس کے بعد پھر یہی ویڈیوز وغیرہ اور یوٹیوب اور چھوٹے چھوٹے مکالمے پڑھ لیتا ہوں، بڑی کتاب کوئی نہیں پڑھی۔ میں شکر ادا کرتا ہوں کہ اس 31-32 سال میں میں نے ایسی نادر نایاب میں نے کتابیں پڑھی کہ اب مجھے حیرت ہوتی ہے کہ ایسی کتابیں اب ملیں گی کہاں پہ اگر میں اب کوشش کروں۔ امید ہے آپ کو ہماری اس تحقیق کی سمجھ آ گئی ہوگی۔